अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर फयाज मलिक। आप देख रहे हैं रिपोर्टर पाकिस्तान। आज की वीडियो उस अनपढ़ डॉक्टर के बारे में है कि जिस अनपढ़ डॉक्टर ने कई पढ़े लिखे डॉक्टर्स को ट्रेन किया। वीडियो है उन लोगों के लिए जो हमेशा ज़िंदगी में ये शिकवा करते हैं और बेकार में बैठे सिगरेट फूंकते रहते हैं और ये कहते हैं कि हमारे पास तालीम नहीं है, हमारे पास इसी वजह से रोज़गार नहीं है। लेकिन एक अनपढ़ डॉक्टर कैसे अपनी मेहनत और लगन की वजह से एक इतना बड़ा सर्जन डॉक्टर बन गया। साउथ अफ्रीका का एक शहर केप टाउन का अनपढ़ सर्जन मिस्टर हैमिल्टन, जिसको मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाज़ी डिग्री दी गई, जो ना लिखना जानता था और ना ही पढ़ना जानता था। लेकिन आखिर ये कैसे मुमकिन है, आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। केप टाउन की मेडिकल यूनिवर्सिटी को तिब की दुनिया में मुमताज़ हैसियत हासिल है। दुनिया का पहला बाईपास ऑपरेशन इसी यूनिवर्सिटी में हुआ था। इस यूनिवर्सिटी ने चंद साल पहले एक ऐसे सियाफाम शख्स को मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाज़ी डिग्री से नवाजा जिसने ज़िंदगी में कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा था, जो अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ भी नहीं पढ़ सकता था, ना ही लिख सकता था। लेकिन 2003 की एक सुबह दुनिया की मशहूर सर्जन प्रोफेसर डेविड डेंट ने यूनिवर्सिटी की ऑडिटोरियम में ऐलान किया कि आज हम एक ऐसे शख्स को मेडिसिन की एजाज़ी डिग्री दे रहे हैं जिसने दुनिया में सबसे ज़्यादा सर्जन पैदा किए, जो एक गैर मामूली उस्ताद, एक हैरान कुन सर्जन और जिसने मेडिकल साइंस की दुनिया में और इंसानी दिमाग को हैरान कर दिया है। इस ऐलान के साथ ही प्रोफेसर ने हैमिल्टन नेकी का नाम लिया और पूरे ऑडिटोरियम ने खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया। ये इस यूनिवर्सिटी की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल था। हैमिल्टन केप टाउन के एक दूर दराज गांव में पैदा हुआ। उसके वालिदैन चरवाहे थे। वो बकरी की खाल पहनता था और पहाड़ों पर सारा दिन नंगे पांव फिरता था। बचपन में उसका वालिद बीमार हो गया, लिहाजा भेड़ बकरियां छोड़कर वो केप टाउन आ गया। उन दिनों केप टाउन यूनिवर्सिटी में तामीरात जारी थी। वो यूनिवर्सिटी में मजदूरी करने लगा। उसे दिन भर की मेहनत मशक्क़त के बाद जितने पैसे मिलते थे वो ये पैसे घर भिजवा देता था और ख़ुद चने चबा कर खुले आसमान तले ग्राउंड में सो जाता था। वो बरसों मजदूर की हैसियत से काम करता रहा। तामीरात का सिलसिला ख़त्म हुआ तो वो यूनिवर्सिटी में माली भर्ती हो गया। उसे टेनिस कोर्ट की घास काटने का काम मिला। वो रोज़ टेनिस कोर्ट पहुंचता और घास काटना शुरू कर देता। वो 3 बरस तक ये काम करता रहा। फिर उसकी ज़िंदगी में एक अजीब व गरीब मोड़ आया और वो मेडिकल साइंस के इस मकाम तक पहुंच गया जहां आज तक कोई दूसरा शख्स नहीं पहुंचा। ये एक नर्म और गर्म सुबह थी। प्रोफेसर रॉबर्ट ज़राफ़े पर तहकीक कर रहे थे। वो ये देखना चाहते थे कि जब ज़राफ़ा पानी पीने के लिए गर्दन झुकाता है तो उसे गशी का दौरा क्यों नहीं पड़ता। उन्होंने ऑपरेशन टेबल पर एक ज़राफ़ा लिटाया, उसे बेहोश किया, लेकिन जूं ही ऑपरेशन शुरू हुआ ज़राफ़े ने गर्दन हिला दी। चनाचे उन्हें एक ऐसे मजबूत शख्स की ज़रूरत पड़ गई जो ऑपरेशन के दौरान ज़राफ़े की गर्दन को जकड़ कर रखता। प्रोफेसर ऑपरेशन थिएटर से बाहर आए। सामने हैमिल्टन घास काट रहा था। प्रोफेसर ने देखा कि वो एक मजबूत कद काट का और सेहतमंद नौजवान है। उन्होंने उसे इशारे से बुलाया और उसे ज़राफ़े की गर्दन पकड़ने का हुक्म दिया। हैमिल्टन ने गर्दन पकड़ ली। ये ऑपरेशन 8 घंटे जारी रहा। उस दौरान डॉक्टर चाय और कॉफ़ी के वक्फे करते रहे, लेकिन हैमिल्टन ज़राफ़े की गर्दन थाम कर खड़ा रहा। ऑपरेशन ख़त्म हुआ तो वो चुपचाप बाहर निकला और जाकर घास काटना शुरू कर दी। दूसरे दिन प्रोफेसर ने उसे दोबारा बुलाया। वो आया, ज़राफ़े की गर्दन पकड़ कर खड़ा हो गया। उसके बाद उसकी रूटीन हो गई। वो यूनिवर्सिटी आता, 8-10 घंटे ऑपरेशन थिएटर में जानवरों को पकड़ता और उसके बाद टेनिस कोर्ट की घास काटने लगता। वो कई महीने की काम करता रहा और उसने इस ड्यूटी को किसी किस्म का इजाफी मुआवजा तलब नहीं किया और ना ही शिकायत की। प्रोफेसर रॉबर्ट की इस्तिकामत और इखलास से मुतासर हो गए और उन्होंने उसे माली से लैब असिस्टेंट बना दिया। हैमिल्टन की प्रमोशन हो गई और वो अब यूनिवर्सिटी आता, ऑपरेशन थिएटर पहुंचता और सर्जनों की मदद करता। ये सिलसिला भी बरसों जारी रहा। 1958 में उसकी ज़िंदगी में दूसरा अहम मोड़ आया। उस साल डॉक्टर बर्नार्ड यूनिवर्सिटी आए और उन्होंने दिल की मुंतकली के ऑपरेशन शुरू कर दिए। हैमिल्टन इनका असिस्टेंट बन गया। वो डॉक्टर बर्नार्ड के काम को गौर से देखता रहा।
ان آپریشنز کے دوران وہ اسسٹنٹ ایڈیشنل سرجن بن گیا۔ اب ڈاکٹر آپریشن کرتے اور آپریشن کے بعد اسے ٹانکے لگانے کا فریضہ سونپ دیتے۔ وہ انتہائی شاندار طریقے سے ٹانکے لگاتا تھا، اس کی انگلیوں میں صفائی اور تیزی تھی۔ ایک دن میں 50 لوگوں کے ٹانکے لگائے۔ وہ آپریشن تھیٹر میں کام کرتے ہوئے سرجنوں سے زیادہ انسانی جسم کو سمجھنے لگا، چنانچہ بڑے ڈاکٹروں نے اسے جونیئر ڈاکٹروں کو سکھانے کی ذمہ داری سونپ دی۔ وہ اب جونیئر ڈاکٹرز کو آپریشن کی ٹیکنیکس سکھانے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ یونیورسٹی کی اہم ترین شخصیت بن گیا۔ وہ میڈیکل سائنس کی اصطلاحات سے ناواقف تھا، لیکن وہ دنیا کے بڑے سے بڑے سرجن سے بہتر سرجن بن گیا۔ 1970 میں اس کی زندگی میں تیسرا موڑ آیا۔ اس سال جگر پر تحقیق شروع ہوئی تو اس نے آپریشن کے دوران جگر کی ایک ایسی شریان کی نشاندہی کر دی جس کی وجہ سے جگر کی منتقلی آسان ہو گئی۔ اس کی اس نشاندہی نے میڈیکل سائنس کے بڑے دماغوں کو حیران کر دیا۔ آج جب دنیا کے کسی کونے میں کسی شخص کے جگر کا آپریشن ہوتا ہے تو اس کا کریڈٹ مریض کی آنکھ کھولنے سے پہلے ہیملٹن کو جاتا ہے۔ ہیملٹن نے یہ مقام اخلاص اور استقامت سے حاصل کیا۔ وہ 50 برس تک کیپ ٹاؤن یونیورسٹی سے وابستہ رہا۔ ان 50 برسوں میں اس نے کبھی چھٹی نہیں کی۔ وہ رات دن کام کرتا رہا اور رات کو 3 بجے گھر سے نکلتا تھا، 14 میل پیدل چلتا ہوا یونیورسٹی پہنچتا تھا اور ٹھیک 6 بجے تھیٹر میں داخل ہو جاتا تھا۔ لوگ اس کی آمد و رفت سے اپنی گھڑیاں ٹھیک کرتے تھے۔ ان 50 برسوں میں اس نے کبھی تنخواہ میں اضافے کا مطالبہ نہیں کیا۔ اس نے کبھی اوقات کار کی طوالت اور سہولت میں کا شکوہ نہیں کیا۔ پھر اس کی زندگی میں ایک ایسا وقت آیا جب اس کی تنخواہ اور مراعات یونیورسٹی کے وائس چانسلر سے بھی زیادہ تھی اور اسے وہ اعزاز ملا جو آج تک میڈیکل سائنس کے کسی شخص کو نہیں ملا۔ وہ میڈیکل ہسٹری کا پہلا ان پڑھ استاد تھا۔ وہ پہلا ان پڑھ سرجن تھا جس نے زندگی میں 30,000 سرجنوں کو ٹریننگ دی۔ وہ 2005 میں فوت ہوا تو اسے یونیورسٹی میں دفن کیا گیا اور اس کے بعد یونیورسٹی سے پاس آؤٹ ہونے والے سرجنوں کے لیے یہ لازم قرار دے دیا گیا کہ وہ ڈگری لینے کے بعد اس کی قبر پر جائیں اور تصویر بنوائیں اور اس کے بعد عملی زندگی میں داخل ہو جائیں۔ اب سوال ہے ان بیکار نوجوانوں سے جو پورا دن فضول میں وقت گزارتے ہیں، ان سے عرض ہے کہ صرف ایک ہاں سے جس دن اسے زرافے کی گردن پکڑنے کے لیے آپریشن تھیٹر میں بلایا گیا تھا، اگر وہ اس دن انکار کر دیتا، اگر وہ اس دن یہ کہہ دیتا کہ میں مالی ہوں، میرا کام زرافوں کی گردنیں پکڑنا نہیں، تو وہ مرتے دم تک مالی رہتا۔ یہ اس کی ایک ہاں اور 8 گھنٹے کی اضافی مشقت تھی جس نے اس کے لیے کامیابی کے دروازے کھول دیے۔ وہ سرجنوں کا سرجن بن گیا۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ زندگی بھر جاب تلاش کرتے ہیں جبکہ ہمیں کام تلاش کرنا چاہیے۔ دنیا کی ہر جاب کا کوئی نہ کوئی کرائیٹیریا ضرور ہوتا ہے اور یہ جاب صرف اس شخص کو ملتی ہے جو اس کرائیٹیریا پر پورا اترتا ہے، جبکہ کام کا کوئی کرائیٹیریا نہیں ہوتا۔ میں اگر آج چاہوں تو میں چند منٹوں میں دنیا کا کوئی بھی کام شروع کر سکتا ہوں اور دنیا کی کوئی طاقت مجھے اس کام سے باز نہیں رکھ سکے گی۔ ہیملٹن اس راز کو پا گیا تھا، لہٰذا اس نے جاب کے بجائے کام کو فوقیت دی۔ یوں اس نے میڈیکل سائنس کی تاریخ بدل کے رکھ دی۔ ذرا سوچو، اگر وہ سرجن کی جاب کے لیے اپلائی کرتا تو کیا وہ سرجن بن سکتا تھا؟ کبھی نہیں، لیکن اس نے کھرپے نیچے رکھے، زرافے کی گردن تھامی اور سرجنوں کا سرجن بن گیا۔ اور ہم روزگار اور ناکام رہتے ہیں، صرف جاب تلاش کرتے ہیں، کام نہیں۔ اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ مزید انفارمیٹو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ نگہبان۔